अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात। प्रोग्राम बात से बात में मियां अकबर अली आपका मेज़बान हाज़िर खिदमत है। आज की बड़ी ख़बरें आपसे शेयर करता चलूँ। इस वक्त लाहौर में सांस, गले और आँखों की बीमारियों में शदीद इज़ाफ़ा हो चुका है। ख़वातीन व हज़रात, लाहौर में सांस और गले की बीमारियों में इस वक्त बहुत ज़्यादा इज़ाफ़ा हो चुका है। लोग परेशान हैं। लोगों का आसानी से बाहर निकलना मुश्किल हो रहा है। आँखों में चुभन है, गले में दर्द है और इस हवाले से हुकूमती इक़दामात धरे के धरे रह चुके हैं। ख़वातीन व हज़रात, स्मोक वबाल जान बन चुकी है इस वक्त, और फ़ज़ाई आलूदगी ने इस वक्त हर तरफ घेरा तंग किया हुआ है लाहौरियों के ऊपर। ख़वातीन व हज़रात, लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहरों की फ़हरिस्त में इस वक्त नंबर 1 पर मौजूद है। एयर क्वालिटी इंडेक्स में ख़तरनाक इज़ाफ़ा हो चुका है। ख़वातीन व हज़रात, बड़ी तादाद हस्पतालों में देखने को मिल रही है जिनमें गले की बीमारियां और आँखों की बीमारियों के हवाले से है। ख़वातीन व हज़रात, धुआं देने वाली गाड़ियों को बंद करने के अहकामात के बावजूद तालीमी इदारों को भी फ़ौरी बंद किया जाए। मसनूई बारिश के इंतज़ामात किया जाए। YADA की तरफ से सिफारिशात सामने आ रही हैं। ख़वातीन व हज़रात, जिस शहर को बागों का शहर कहा जाता था, वहाँ आज हर तरफ स्मोक ही स्मोक नज़र आ रही है और एयर इंडेक्स में इत हद तक, ख़तरनाक हद तक उसकी क्वालिटी ख़राब हो चुकी है। ख़वातीन व हज़रात, लाहौर में स्मोक का ये 5वां सीज़न बन गया है। ख़वातीन व हज़रात, इंतज़ामिया के तमाम इक़दामात के बावजूद इसकी शिद्दत में कमी वाक़या नहीं हो रही। हुकूमती कोशिशें धरी की धरी रह गई हैं, जिसकी बड़ी वजह 13.5 लाख मोटरसाइकिल और 16 लाख गाड़ियां हैं, जिनकी तादाद में रोज़ाना की बुनियाद पर इजाफा हो रहा है। ज़राए का कहना है कि धुआं देने वाली गाड़ियां को बंद कर दिया जाए ताकि स्मोक जो है उसमें इस इजाफे को रोका जा सके। शहर भर की सड़कों पर धुआं छोड़ती गाड़ियां और मोटरसाइकिल रक्शे अभी तक रवां दवां हैं, जिससे फ़ज़ाई आलूदगी में इजाफा हो रहा है। स्मोक का बायस बनने वाली गाड़ियों के मालिकान अपनी गाड़ियों का इंजन ठीक कराने को बिल्कुल तैयार नहीं है। इसी तरह ख़वातीन हज़रात, महकमा माहौलियात का कहना है कमर्शल गाड़ियों के रूट परमिट मनसूख करने से बेहतरी की फ़िज़ा पैदा हो रही है। दूसरी जानब वज़ीर आला पंजाब वज़ीर माहौलियात मरियम औरंगज़ेब की हदायत पर लाहौर में आलूदगी फैलाने वाले सनती यूनिट के खिलाफ बड़ा इकदाम लेने का फैसला कर लिया गया है। खिलाफ वर्जी करने पर 8 यूनिट को पहले से ही सील कर दिया गया है। ख़वातीन हज़रात, इसी तरह पार्लिमानी सेक्रेटरी बराए माहौलियात, डिप्टी सेक्रेटरी माहौलियात के हमरा रिंग रोड, महमूद बूटी, बदामी बाग और करौल घाटी के इलाके में छापे मारे और 5 यूनिट को बंद कर दिया गया। इसी तरह ख़वातीन हज़रात, कंवल लियाकत का कहना था कि माहौल और अवामी सेहत के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सख्त इक़दाम किए जा रहे हैं। उनका मज़ीद कहना था कि माहौलियाती आलूदगी का खात्मा वज़ीर आला पंजाब की अवलीन तरजीह है। साफ हवा हर शहरी का हक है और उस हक की हिफाजत के लिए वो महकमा माहौलियात के साथ मिलकर हर मुमकिन इक़दाम उठाएंगे। फ़ज़ाई मेयार ख़राब होने की वजह से लाहौर मंगल को दुनिया के आलूदा तरीन शहर की फ़हरिस्त में पहले नंबर पर आ गया। लाहौर की फ़ज़ा मौज़र सेहत होने के सबब स्मोक के तरादक के लिए ट्रैफिक पुलिस की जानब से भी ऑपरेशन किया जा रहा है। ऑपरेशन के नतीजे में हिफाजती इक़दाम न करने वाले ट्रैक्टर ट्रालियों का शहर में दाखिला बंद कर दिया गया है। ख़वातीन हज़रात, वज़ीर आला मरियम नवाज़ अपनी तमाम तर कोशिशों में मसरूफ़ अमल है कि किसी भी तरह लाहौर शहर की जो फ़िज़ा है उसको बेहतर किया जा सके, जिसमें मसनूई बारिश का भी एहतमाम शामिल है। इसी तरह ख़वातीन हज़रात, एक और बड़ी ख़बर आपसे शेयर करता चलूँ। जैसे कि मैंने आपसे कहा था कि अली अमीन गंडापुर का बयान आया था कि फ़ौज या फ़र्द के ख़िलाफ़ ना तो हम हैं, ना ही हमारी किसी पॉलिसी का हिस्सा है, और इमरान खान भी उन्होंने बताया कि जल्द रिहा होने वाले हैं। बुशरा बीबी की रिहाई के करदार पर हमने पहले भी उनसे बात करना चाहिए थी, लेकिन उन्होंने इस पर गुफ्तगू करने से गुरेज किया और उन्होंने सिर्फ इतना बयान दिया कि जाली मुकदमात की बुनियाद पर उन्हें जेल भेजा गया था और अब वो जाली मुकदमात से बरी-उज़्ज़िम्मा हैं और जेल से बाहर हैं, क्योंकि अदालत ने उनकी ज़मानत मंजूर कर ली है।
اسی طرح عمران خان کی طرف سے ایک مرتبہ پھر بیان آیا ہے کہ ہم کوئی ڈیل نہ کریں گے اور نہ کی ہے، ہم حکومتی پالیسیوں کے خلاف ہیں، چاہتے ہیں کہ انہیں درست راہ پر گامزن کیا جائے، اور انہوں نے کہا کہ ہماری جدوجہد امن اور قانون کے مطابق ہے۔ یہ بڑا بیان تھا چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی طرف سے۔ خواتین و حضرات، اسی طرح پاک روس تعلقات میں مزید مضبوطی ڈے بائی ڈے آ رہی ہے۔ شہباز شریف اس پر بڑے مطمئن نظر آ رہے ہیں، اور ان کا یہ سعودیہ کا دورہ بھی بڑا کامیاب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ سعودیہ کے ساتھ تعلقات تاریخی ہر آزمائش پر پورا اترتے ہیں، اور سعودی ولی عہد کے دور اندیش قیادت قابل ستائش ہے۔ شہباز شریف نے محمد بن سلمان سے ملاقات کی اور تجارت، سرمایہ کاری، ٹیکنالوجی سمیت مختلف شعبوں میں تعاون مضبوط بنانے کا عزم اور ان سے اعادہ کیا۔ انہوں نے محمد بن سلمان کا مسلسل تعاون ملنے پر شکریہ ادا بھی کیا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستانی عوام کی خوشحالی میں اولین کردار ہمیشہ سے سعودیہ کا رہا ہے۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ سعودی عرب اور عالمی شراکت داروں کے تعاون سے پاکستان ترقی کی منازل کو طے کرتا رہے گا، اور مستقبل کے لیے ضروری ہے کہ سعودیہ اور پاکستان دونوں بھائیوں کے طور پر آگے بڑھتے رہیں گے۔ یہ ریاض کانفرنس کا اعلامیہ تھا۔ پائیدار ترقی کے دور میں داخلے کے لیے ہم تیار ہیں، غزہ میں امن بحال ہونے تک عالمی ترقی ممکن نہیں، یہ بات کہنا تھی ریاض کانفرنس میں شہباز شریف کی طرف سے۔ انہوں نے کہا کہ مالیاتی معاملات میں سعودی حمایت پر ہم اظہار تشکر کرتے ہیں۔ اسی طرح خواتین و حضرات، میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ سرکاری ملازمین کے لیے ایک اچھی خبر ہے، جس میں ماہانہ رینٹل سیلنگ میں اضافے کا پلان تیار کیا گیا ہے، جس میں گریڈ 1 سے لے کے 10 تک 100%، 11 سے 16 تک 75% اور 17 سے 22 تک 50% اضافہ تجویز ہے۔ اور فارمولا منظوری کے لیے فائنانس ڈویژن کو ارسال کر دیا گیا ہے۔ وہ سرکاری ملازمین جو رینٹ پر رہتے ہیں، ان کے لیے یہ سہولت کا پلان جو ہے وہ تیار کر لیا گیا ہے۔ اسی طرح خواتین و حضرات، 56 شہر میں غیر منقولہ جائیدادوں کی قیمتوں میں 75% بڑھانے کی منظوری دے دی گئی ہے۔ یہ فیڈرل بورڈ آف ریونیو نے ملک کے 56 شہروں میں غیر منقولہ جائیدادوں اور ویلیو ایڈیشن کے ریٹس کو موجودہ ریٹ سے 75% تک بڑھانے کی منظوری دی ہے۔ خواتین و حضرات، اسی طرح آرمی چیف کا روس کے ساتھ دفاعی روابط کو مضبوط کرنے کا عزم کا اظہار۔ جنرل عاصم منیر روس کے نائب وزیر دفاع کی ملاقات، علاقائی سیکورٹی، دو طرفہ تعاون اور دفاعی امور پر اظہار خیال کیا گیا۔ اسی طرح خواتین و حضرات، ایک بڑی خبر، ہمارے ہمسائے ملک ایران کے ساتھ جو ہم پاکستان کی حکومت کی بے وفائیوں کا سلسلہ وہ جاری ہے، اس میں سب سے بڑا سلسلہ جو ہے وہ گیس پائپ لائن کے حوالے سے پیش رفت نہ کرنے پر ایرانی مقدمے سے نمٹنے کے لیے قانونی ماہرین سر جوڑ کر بیٹھ گئے ہیں کہ ہم نے ایران کی اس شکایت کا ازالہ کیسے کرنا ہے، اور اگر وہ ہمارے اوپر کوئی مقدمہ کرتے ہیں تو اس کا جواب ہم نے کیسے دینا ہے۔ آسٹریلیا کے ایک اہم وکیل کی خدمات بھی اس سلسلے میں حاصل کی گئی ہیں۔ فرانسیسی ثالثی عدالت امریکی پابندیوں کو تسلیم نہیں کرتی۔ خواتین و حضرات، اسی طرح میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ پنجگور اور قزئی میں دہشت گردی کے واقعات رونما ہوئے ہیں، جس میں 5 مزدور اور 2 اہلکار شہید ہو گئے ہیں۔ اسی طرح خواتین و حضرات، پاکستان کے سب سے بڑے اور اہم ادارے پی آئی اے کی فروخت کے لیے ایک بولی دہندہ باقی رہ گیا ہے۔ بولی دہندگان کا بڑھتے ہوئے چیلنجوں کے درمیان قومی ایئر لائن کے مکمل کنٹرول کا مطالبہ کیا گیا ہے، جس میں ایئر لائن کے عمر رسیدہ جہاز اور 2 ارب روپے قرض اور بولی دہندگان کا 100% حصے کے لیے زور دینا ہے۔ خواتین و حضرات، یہ تھی آج کی چیدہ خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی۔ مجھے امید ہے آپ پروگرام بات سے بات کے ساتھ جڑے رہیں گے اور اپنے ویوز اور کمنٹ سے ہمیں آگاہ کرتے رہیں گے، اور ہم آپ کی خدمت میں اسی طرح
پیش رہیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ نگہبان۔